अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। ये जो मामला चल रहा है DGISI का और हुकूमत वक़्त का, इस पे मुझे एक चीज़ याद आती है, ख़ास तौर पे एक सेइंग है इमाम गज़ाली की। उन्होंने कहा कि हुब्बे जाह के हवाले से कि सीना-ए इंसान से जो आखिरी चीज़ निकलती है, वो हुब्बे जाह है। और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि हम लोग दुनिया में देखते हैं कि अपनी जाह व हशमत के लिए इंसान क्या से क्या कर बैठता है। अब ये जो सूरत हाल बन रही है, ये भी मुझे कुछ इस तरह की कहानी लग रही है और इसमें मुझे आपसे कुछ चीज़ें शेयर करनी है और उसमें मेरी गुज़ारिश सबसे पहले एक डिस्क्लेमर के तौर पर ये होगी कि जब मैं ये बातें करूँगा आपसे, तो मैं जब आपसे किसी भी इदारे के मुतल्लिक़ कोई बात करूँगा, तो वो एक शख़्स के बारे में मैं बात कर रहा हूँगा। तो प्लीज़ उसको जनरलाइज़ ना कीजिएगा। मैं इंडिविजुअल्स की बात कर रहा हूँगा और वो इंडिविजुअल जो हैं, वही इस वक़्त जो हैं वो ज़ेर बहस भी हैं। तो एक तो ये है कि सबसे पहले ये समझें कि वहाँ पे अगर इस्लामाबाद में अगर कोई ये पूछे कि इस्लामाबाद को सबसे बड़ा थ्रेट जो है वो कहाँ से हो सकता है? तो वो ज़ाहिर है जवाब यही आएगा कि जनाब पिंडी से आएगा। क्योंकि हमारी तारीख तो यही है, हमारे साथ यही होता रहा है। तो जो भी इस्लामाबाद में होता है, उसको हर वक़्त ये धड़का लगा रहता है कि पिंडी उसको कहीं कोई गड़बड़ ना कर दे। तो ये अंदर-अंदर से ये चीज़ें चल रही होती हैं। और पिंडी जो है, वो क्या है? वो ज़ाहिर है, हमारी एस्टेब्लिशमेंट कह लें, फ़ौज कह लें, इस्लामाबाद में प्राइम मिनिस्टर है, पिंडी में चीफ़ है, आप कह लें कि उसका जो रिप्रेज़ेंट कर रहा है पूरी फ़ौज को। फिर पिंडी में 2 और भी शख्सियत हैं और वो हैं, एक तो कमांडर 10 कोर। जो कमांडर 10 कोर है, वो बहुत इम्पोर्टेंट है, इस पूरी गेम ऑफ थ्रोन में कह लें। और एक और शख्सियत है, वो चूँकि वो उतना सीनियर नहीं है, लेकिन बहुत इफ़ेक्टिव है और वो है कमांडर 111 ब्रिगेड। तो ये जो तीनों हैं ना, ये बहुत इम्पोर्टेंट हैं इस स्कीम ऑफ थिंग्स में, जो भी अभी चल रही है या चलती रही है पहले हमारे यहाँ। अब इसमें आप ये देखें कि अगर प्राइम मिनिस्टर चीफ को ये कहे कि फलां बंदे को कमांडर 10 कोर लगा दे, या कम से कम चीफ को ये पता चले कि वो ये चाहते हैं कि लगा दिया जाए, और फिर अगर ये इधर-उधर से पता करवाया जाए, तो पता चला कि नहीं, वो इंटरेस्टेड भी हैं, जिनको लगाना चाहते हैं, तो वो भी पता चल जाता है कि फिर सच्ची बात थी। क्योंकि आपने डबल चेक किया, तो पता चला कि बात तो सच्ची है। अच्छा, अब सूरत-ए-हाल ये है कि इस पूरी गेम में आपको पता है 111 ब्रिगेड भी बड़ा इम्पोर्टेंट है। 111 ब्रिगेड में मेरा ख्याल है 4 बटालियंस होती हैं, उसमें प्रेज़िडेंट भी है, उसमें प्रेज़िडेंट के ऊपर भी एक लगी हुई होती है, प्रेज़िडेंट हाउस के साथ-साथ प्राइम मिनिस्टर हाउस में, और इधर ये सारी उसमें वो चल रही होती हैं। और ये बेसिकली ये इतना ज़बरदस्त मैकेनिज़्म है कि हमने इसको देखा हुआ है। 3 या 4 मिनट के अंदर-अंदर अगर कोई चाहे, तो पलटा खा जाती है सारी की सारी गेम। सिर्फ़ 3-4 मिनट के अंदर-अंदर, क्योंकि उन्होंने सिर्फ़ करना क्या होता है कि वहाँ से अपनी बंदूकों का रुख ही सिर्फ़ मोड़ना होता है। अंदर से बाहर कर दिया, बाहर से अंदर कर दिया। तो बस वो 2-3 मिनट ही उसपे लगते हैं। और जो कमांडर 10 कोर है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उसके नीचे ये 111 ब्रिगेड भी आता है। और किसी ज़माने में तो ये जो 10 कोर था, इसकी तो अशीरबाद भी कहीं ऊपर से आती होती थी, बाहर से। तो अब तो ख़ैर वो उस तरह का सिलसिला नहीं है, लेकिन बहरहाल इस तरह की चीज़ें होती रही हैं पाकिस्तान में। अच्छा, अब ये है कि पता ये चला कि किसी ने ये कहा कि मुझे कमांडर 10 कोर लगा दें। अगर आप ये कर लें, तो फिर आपके 5 साल जो हैं वो पक्के हैं। तो 5 साल जो पक्के जिनको होने चाहिए थे, जिनको ये लालच भी था, तो उन्होंने कहा कि ये तो बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि अगर 5 साल अगले भी पक्के मिल जाते हैं, और आपको याद होगा कि ये बात ऐसे नहीं है, पिछले चंद माह पहले ये बातें बाकायदा तौर पे आ गई थी कि हमारी अगली टर्म भी पक्की है। और अली ज़ैदी साहब को मैं कोट करूँगा कि उन्होंने तो
اوپنلی کہہ دیا تھا کہ ہاں جی ہم تو اگلے 28 تک ہیں یہاں پہ. تو اگر یہ صورتحال بنی اور انٹرسٹ یہ تھا کہ مجھے یہ لگا دیا جائے اس میں کمانڈر 10 کور اور پرائم منسٹر کے ذریعے یہ بات آگے پہنچا بھی دی گئی، تو پھر اس میں میسج کیا تھا؟ میسج یہی تھا کہ معاملات جو ہیں وہ پرائم منسٹر کے حد تک تو بالکل ٹھیک ہیں کہ وہ ان کو پکی آگے 5 سال کی نوکری یا 5 سال کی جو کچھ بھی کرے حکومت وہ مل جانی تھی، اور ادھر ان کی اپنی پکی ہو جانی تھی کیونکہ انہوں نے پھر اگلا چیف لگ جانا تھا. تو اب یہ جو صورتحال ہوئی ہے اس میں کہ آپ کے بھی 5 سال پکے اور میرے بھی پکے، تو یہ دونوں کے لیے ون ون سچویشن تھی. اسی لیے ظاہر ہے جو بنی گالہ والے ہیں انہیں یہ اچھا لگا کہ معاملات جو ہیں اگر اس طرح کے ہو جائیں تو ایک اسموتھ فنکشننگ جو ہے وہ ظاہر ہے، مطلب اٹ میک سینس فار دیم کہ اگر اس طرح کا ہو جاتا ہے تو وہ یہ ہو جائے گا. اور دوسرا یہ تھا مقصد کہ اس طرح اگر 10 کور میں آ جائیں گے تو وہ ایک تو یہ ہے کہ پی ایم کے قریب بھی رہیں گے، اسلام آباد میں بھی رہیں گے، اور ظاہر ہے کہ پی ایم کے ساتھ ان کا جو آنا جانا ہے وہ بھی چلتا رہے گا. بنی گالہ میں بھی ٹرپس وغیرہ لگتے رہیں گے، وہاں پہ بھی چلتا رہتا ہے سلسلہ، وہ بھی چلتا رہے گا، اور سارا کچھ مطلب آل گڈی گڈی. تو ظاہر ہے وہ پی ایم کو بھی اچھا لگا اور انہوں نے آئیڈیا لائک کیا اور انہوں نے آگے پہنچا بھی دیا. اب صورتحال یہ ہوئی کہ اس کو اچھا نہیں سمجھا گیا دوسری طرف پنڈی کی طرف، کیونکہ ظاہر ہے کہ ایک انسٹیٹیوشن ہے، اس میں ایک سلسلہ ہے، اس میں ڈائریکٹ بات اس طرح نہیں کی جاتی ہے اور نہ ہی اس طرح منورنگ کی جاتی ہے. اور لیکن اس کو ہوا یہ کہ معاملات کو تھوڑا سا ذرا پریمپٹ کیا گیا. اب جب یہ صورتحال بنی، آپ کو یاد ہوگا سپٹمبر 7 کو میرا خیال ہے سپٹمبر 7 کو یہ خبر آئی کہ جناب کمانڈر 10 کور کس کو لگا دیا گیا؟ جنرل ساحر شمشاد مرزا صاحب کو. ٹھیک ہے جی. اور جو لیفٹیننٹ جنرل چراغ حیدر تھے جو 10 کور کے پہلے تھے کمانڈر، ان کو کمانڈر ملتان کور لگا دیا گیا. یہ سپٹمبر 7 کی بات ہے، یہ ابھی کی بات نہیں ہے. یہ ابھی جو ہوئی ہیں پوسٹنگ یہ ہوئی ہیں اکتوبر 6 کو. تو یہ معاملہ پہلے سے چل رہا ہے. تو میں آپ کو بتانے کی جو کوشش کر رہا ہوں یہ ہے کہ یہ صورتحال جو تھی یہ پہلے سے ڈیولپ ہونی شروع ہو گئی بھی تھی. جنرل مرزا کو لگایا گیا 10 کور کمانڈر، اور ان کی جگہ پہ بھیجا گیا ان کے جو تھے وہاں پہ جو تھے چراغ حیدر صاحب، ان کو بھیجا گیا کمانڈر ملتان، اور پھر جو تھے لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس صاحب ان کو بنا دیا گیا سی جی ایس. اور یہ بھی ایک بہت ہی امپورٹنٹ سلاٹ تھی، ان کو سی جی ایس لگا دیا گیا. پھر جو جنرل وسیم اشرم تھے ان کو بنا دیا گیا ڈائریکٹر جنرل جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹرز. تو یہ اس وقت ہی پریمپٹ کر دیا گیا تھا کہ یہ جو معاملات ہیں اس میں ڈائریکٹلی بات جو ہے وہ اس طرح ہوگی کہ کسی کو یہ ضرورت ہی نہ پڑے کہ جی وہاں پہ لگا دیں وہاں پہ لگا دیں، تاکہ یہ چیزیں جو ہے پہلے سے کور ہو جائیں اور پھر ہم اس کو آگے جا کے دیکھ لیں گے. اب یہ جو صورتحال ہوئی ہے اس میں ہوا یہ کہ آپ کو یاد ہوگا کہ سپٹمبر 7 کو یہ جب خبر آئی کہ یہ پوسٹنگز ہو گئی ہیں، اس سے 3 دن پہلے صرف سپٹمبر 4 کو، مجھے یاد ہے سیٹرڈے کا دن تھا، جو اپارا والے ہیں وہ کابل چلے گئے. اور جب وہ کابل گئے تو اس میں چیف صاحب کی ہماری اطلاعات کے مطابق وہاں پہ ان کی اس میں اشیر بات شامل نہیں تھی اور نہ ہی ان کو آن بورڈ لیا گیا تھا. بلکہ بعد میں یہ بھی سنا گیا کہ انہیں اس چیز کو ناپسند کیا کہ اس طرح انہیں نہیں جانا چاہیے تھا. تو لیکن وہ پارا والے جو ہیں وہ پرائم منسٹر کے ساتھ چونکہ ڈائریکٹ تھے تو انہوں نے سوچا کہ نہیں، مجھے اگر پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں یا ان سے پوچھ لیا میں نے تو وہ چلے گئے. اب وہ جب وہاں پہ گئے تو ادھر سے یہ 10 کور والی سلسلہ چل رہا تھا کہ ان کو 10 کور پہ لگایا جائے. تو یہاں سے پھر بات جو ہے وہ بگڑنی شروع ہوئی. ٹھیک ہے نا جی. یعنی پھر اس کے فوراً بعد آپ دیکھیں کہ سپٹمبر 7 کو پریمپٹ اور
दूसरी जो है वो सारा सिलसिला हो गया, कमांडर 10 कोर्स जनरल साहिर साहब चले गए और सीजीएस भी चले गए। तो इस तरह करके वो मामला जो था वो हो गया, और यहाँ से प्राइम मिनिस्टर ने समझा कि ये इन्होंने मुझे मैसेज दिया है कि आपकी बात हमने नहीं मानी। तो यहाँ से मामला जो है वो शुरू हो गया हुआ था। और अक्टूबर 6 को जो रिलीज़ आई है, प्रेस रिलीज़ आई है, उसमें फिर उन्होंने उनको भेजने का ऐलान किया पेशावर कोर। तो कोर कमांडर पेशावर के तौर पर, अब वो नहीं जाना चाहते होंगे, क्योंकि ज़ाहिर है पेशावर जाते तो वो बनीगाला से ज़रा दूर हो जाते, और वो नहीं चाहते होंगे कि ज़रा दूर जाया जाए। तो यहाँ पे जो सारा का सारा सिलसिला हुआ ना, वो मामलात जो हैं वहाँ पे ख़राब होने शुरू हो गए। अच्छा, अब जब ये सब कुछ हुआ है, तो फिर उन्होंने ये कहा कि अच्छा चलें, ये अगर हो गया है, तो फिर अब पारा में ही रहा जाए। तो फिर हमने ये सुना कि जी प्राइम मिनिस्टर तो ये चाहते हैं कि उनको अभी थोड़ा-सा चलने दिया जाए यहाँ पे, और उसके बाद फिर देखी जाएगी, और फिर उनको और भी कमांड करवा दी जाएगी। तो इस तरह फिर प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा कि जनाब आप यहाँ पे इनको रहने दें। अब वो जब जनरल अंजुम की भी प्रेस रिलीज़ आ गई, तो उसके बाद फिर ये टसल शुरू हो गई। उसका बैकग्राउंड मैंने आपको थोड़ा-सा बता दी है कि वो 10 कोर वाली बात चल रही थी। उधर से फिर जब ये सिलसिला हुआ, तो फिर उन्होंने एक स्टैंड लिया कि जी ये इस तरह की एक प्रेस रिलीज़ वो क्या होती है, समरी आनी चाहिए। तो अब मसला ये था कि अपारा वाले जो हैं, उनका राब्ता पिंडी से ज़्यादा बनीगाला के साथ, ठीक है ना? और बकौल शख्स से वहाँ पे काफ़ी आना-जाना भी था, और मामला जो ये जो वहाँ पे चल रहे थे आजकल, सुना है कि वो जो लंबे चोले वाले और लंबे जुब्बे वाले और वहाँ पे चल रहे हैं, और मुख्तलिफ़ किस्म के तवीज़ और पता नहीं, और वो पुतले और पुतली तमाशा, ये जो चल रहा है उसमें वो जो टाँके लगा के और फिर उसमें सुइयाँ चुभो के, और उसमें फिर उसको आग लगा के, ये मैंने भी देखा हुआ है। मैं बहुत मेरे कुर्ब में न्यूयॉर्क में ये होता रहा है, और मैंने ये देखा हुआ है सारा सिलसिला। इसलिए मुझे पता है कि इसकी क्या-क्या चीज़ें होती हैं और किस तरीके से ये मामला चलते रहते हैं। तो इसके अलावा एक और चीज़ भी है। इसके अलावा बकौल शख्स है कि अपारा वालों ने कुछ बातें की कुछ कोर कमांडर्स के बारे में भी। तो वो भी चीफ़ को बताईं कि जी इस तरह चीज़ें हैं। तो वही बातें जो थीं वो पीएम को भी बताई गईं। तो जब बनीगाला ने शेयर की पिंडी के साथ, तो फिर समझ आई कि ये तो कुछ और चल रहा है सिलसिला। मैं उसकी तफ़सील में नहीं जाता, लेकिन ये भी मामला जब पता चले, तो फिर उन कोर कमांडर्स ने भी उसके ऊपर रिएक्ट किया कि ये मामला जो है ये इस तरह के चल रहे हैं, तो ये नहीं होना चाहिए। अच्छा, इस तरह की जब ये खबरें चल रही थीं, जब बनीगाला के साथ काफ़ी थिकनेस चल रही थी, और कुछ जो चोले वाले हैं और जुब्बे वाले हैं, उनको भी भेजा जा रहा था एक तरफ से। तो ये जो खबरें जो थीं, ये फिर लीक हुईं। फिर ये अंदर के ही लोगों ने बताईं। कुछ का ताल्लुक साउथ पंजाब से है, और अंदर के कुछ लोग जो हैं वो एक और शहर जो पिंडी और गुजरात के दरमियान है, वहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं। उन्होंने फिर ये चीज़ें जो थीं ये बताईं पिंडी को कि जनाब ये सिलसिले चल रहे हैं। और आपको पता है कि ये जो गेम ऑफ थ्रोन होती है, इसमें कोई किसी का सगा नहीं होता। यहाँ पे तो बाप बच्चों को कत्ल कर देता है, और बच्चे बाप को कत्ल कर देते हैं। तो इसमें कुछ कंटेंडर्स जो हैं, जो अगली गेम में अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उन्होंने ये चीज़ें जो थी वो आगे बता दी। उसके बाद पता चला कि जनाब ये तो मामला काफ़ी खतरनाक हो गए हैं। फिर असद उमर जो हैं, उन्हें भेजा गया ज़रा थोड़ा-सा पीछे-पीछे हटने के लिए कि जनाब ये ज़रा जाके मामलात को साफ़ करें, ठीक करें। तो उन्हें बता दिया गया साफ़ तौर पे कि जनाब ऐसे नहीं चलेगा, और हमारा जो प्रेस रिलीज़ है जिसमें जिस बंदे का नाम है, वही लगेगा यहाँ पे, और उसी के साथ ही चलेगा। तो फिर उनको कहा गया कि अच्छा प्लीज़ आप थोड़ा-सा जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजर है, वो फ़ॉलो कर लें, कम से कम इतना तो कर लें। तो उन्होंने कहा कौन-सा कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजर और कौन-सी बातें? अब
میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں کہ جب یہ پچھلی دفعہ جناسم لگے تھے ڈی جی آئی، تو ان کی دفعہ کون سی سمری بھیجی گئی تھی؟ پھر فیض امیر صاحب خود جو ہیں جب یہ لگے ہیں تو پھر کون سی سمری بھیجی گئی تھی؟ کوئی سمری شمری والی بات نہیں تھی، کوئی کانسٹیٹیوشنل اس میں وہ نہیں تھا. ایک ٹریڈیشن سلسلہ کا ایک سلسلہ چل رہا ہے. آپ دیکھیں نا، جس طرح یو کے ہے اس میں کوئی ریٹن کانسٹیٹیوشن تو نہیں ہے، ٹریڈیشنز ہیں، تو ان کے مطابق وہ سارا سلسلہ چل رہا ہے. تو اسی طرح یہ بھی چلتا رہا ہے. تو اس کو ایک فس کریٹ کرنا اور ایک ایسے ایشو بنانا، یہ بالکل غلط تھا. اور اس میں آپ یہ دیکھیں کہ اب اس میں صورتحال یہ ہے کہ لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 25 اکتوبر ہے اس فار دیز پوسٹنگز ٹو ٹیک افیکٹ. ٹھیک ہے نا؟ تو اس سے پہلے اب سنا ہے کہ ادھر دوسری گیم بھی چل رہی ہے کہ سیٹرن بھی نکلے گا ادھر سے اور جوپیٹر آئے گا، اور جوپیٹر اس میں سے نکلے گا تو پتہ نہیں کیا نکلے گا. اب جس ملک کے ایک نیوکلیئر پاور کے جو معاملات ہیں وہ سیٹرن اور جوپیٹرز جو ہیں وہ طے کر رہے ہوں، تو پھر آپ دیکھ لیں گے کیا وہاں پہ حالات ہو سکتے ہیں. اور کس طریقے سے یہ جو ہمارا جو بیسک دینی کانسیپٹ ہے کہ ان چیزوں سے بچو، یہ شیطانی معاملات ہیں. دیکھیں نا، شیطان تو ہے نا، شیطان ایگزسٹ کرتا ہے اس دنیا میں. اسی طرح شیطانی معاملات بھی اس میں ایگزسٹ کرتے ہیں، لیکن ان کے بارے میں کہا گیا کہ رکو، ان سے منع کرو ان کو، اور ان چیزوں میں مت جاؤ. کیونکہ قرآن پاک کی آیت مجھے یاد آ رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَىٰ، کہ ساحر جو ہے، جو جادوگر ہے، وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا چاہے جدھر سے مرضی آئے. تو اس لیے یہ جادو ٹونے اور یہ اس طرح کی چیزیں اور یہ ضعیف العقیدگی، یہ میرا خیال ہے کہ یہ اس ملک کے لیے انتہائی خطرناک ہو چکی ہیں. اور دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر یہ جوپیٹر اور سیٹرن کی چالیں ہم نے دیکھ کے اپنے معاملات کو حل کر رہے ہیں اور کس طریقے سے ہم ان کو آگے لے کے جائیں گے، تو مجھے تو بہت مایوسی کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ سلسلہ جو ہے یہ کہیں نہ کہیں روکنا پڑے گا. کیونکہ دیکھیں اس میں انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ ایٹ سٹیک ہیں. اور کون سے انسٹیٹیوشنز ایٹ سٹیک ہیں؟ دنیا کے بیسٹ انسٹیٹیوشنز. ہماری فوج، ہماری ISI، دنیا جس کے سے گھبراتی ہے، ڈرتی ہے. لیکن بہرحال میں اب زیادہ لمبی ہو جائے گی ویڈیو، میں صرف یہ آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس میں پھر اپارا کی طرف سے صفائی دی گئی ہے چیف کو، اور ان سے کہا گیا ہے کہ جناب ہم اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. تو چیف نے بھی آگے سے یہ کہہ دیا کہ نہیں کوئی ایسی بات نہیں ہے، آل ویل. لیکن ظاہر ہے ایک چیز تو سامنے آ گئی. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ ابھی جو فیصل آباد میں جلسہ ہوا ہے اس میں کیا نعرے لگے ہیں، اور پھر وہ کیا فرسٹ ٹاپ کے اوپر جو ٹرینڈ چل رہا تھا کہ اپارا والوں استعفیٰ دو. اب اس طرح کی سچویشن جو ہے، اب یہ بھی تو کہا جا سکتا ہے نا کہ وہ کسی کے کہنے پہ یہ کروایا گیا ہو. کس کے کہنے پہ کروایا گیا ہو یہ آپ ذرا سوچ لیں. کیونکہ یہاں پہ کچھ بھی ہو، ایک چیز تو طے ہے کہ اس میں کچھ نہ کچھ تو کیجولٹی ہونی ہے یا ہو چکی ہے. کیونکہ بنی گالا نے اس کو مس ہینڈل کیا ہے، ٹوٹلی مس ہینڈل کیا ہے، اور اس میں نقصان بھی جو ہے وہ بنی گالا کا ہی ہونے کا احتمال ہے. اور اس کے علاوہ ایک کیجولٹی جو ہے وہ بھی ہو سکتی ہے یا ہو چکی ہے. یہ میں ابھی نہیں کہتا آپ کو، آپ خود اندازہ لگا لیں، اب کافی سمجھدار لوگ ہیں. لیکن یہ صورتحال جو ہے یہ ٹھیک نہیں ہے ملک کے لیے اور ملک کے فیوچر کے لیے. اس کو یہیں پہ روکنا پڑے گا، کیونکہ انڈیویجولز ڈونٹ میٹر، انسٹیٹیوشنز ڈو. یہاں پہ میں اس کو ختم کرتا ہوں، پھر آپ سے بات ہوگی. مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا چینل. بہت بہت شکریہ.